बीमारी इतनी ज्यादा फैली हुई है। आप देखें शैतान वार कहां पे करता है। मिंबर पे चढ़ के एक बंदा कहता है मौला मिंबर कूफा पे फरमा रहे थे मैं आबिद भी हूं माबूद भी हूं। ये बेशरम असल में शैतान का चेला क्या कर रहा है, शिया कौम की तौहीद की जड़ काटना चाह रहा है अपनी खबासत की वजह से कि अरबी के एतबार से इल्मी एतबार से मौला अली को रब कहा जा सकता। अगर तुम्हारी हेरा फेरी वाली बात से आधी बात से अगर कोई शिर्क की तरफ चला जाता है और मौला अली को वो अल्लाह के किसी मामले में बराबर समझना शुरू कर देता है, तुम्हें लटकाएगा अल्लाह। पहले भी मैं बयान कर चुका हूं, लेकिन ये बात ऐसी है, बीमारी इतनी ज्यादा फैली हुई है, बार बार जिक्र भी वो कम है। तवज्जो करें, आप जब किसी को कहते हैं, मतलब वहां से कोई मौलाना साहब आए और एक बंदा कहे जी आलिम तशरीफ लाएं, आलिम आया है, किसी के जहन में जाएगा कि इसको अल्लाह के साथ अल्लाह जैसी कोई चीज आ गई है? आलिम से अल्लाह जहन में आता है? अगर कोई आलिम आया है, किसी के जहन में अल्लाह आता है? जी नहीं आता ना। जबकि अल्लाह को भी आलिम कहते हैं, कुरान ने अल्लाह को आलिम कहा हुआ, अलीम भी है और आलिम भी है। लेकिन हम जो उर्दू बोलने वाले हैं, इस बात को अच्छी तरह तवज्जो से सुन लें, हम जो उर्दू बोलने वाले हैं, बाज़ औक़ात मिंबर पर जो खयानत होती है उसकी तरफ मैं तवज्जो करवाना चाह रहा हूँ कि हम जो उर्दू बोलने वाले हैं, आलिम लफ्ज़ से हमारे जहन में एक आलिम दीन ही आता है, नहीं आता कि इसमें अल्लाह वाली कोई सिफत आ गई। लफ्ज़ रब का मामला उर्दू बोलने वाले के लिए आलिम वाला मामला और रब वाला मामला एक ही है, उर्दू बोलने वालों के लिए अलग अलग है। अगर कोई कहे रब आए, अभी मसलन कहे कि जी रब तशरीफ लाएं, आपके जहन में क्या जाएगा? अचानक कहे कि इसका दिमाग हिल गया। लेकिन अगर अरब बैठे हों और अरब कहे, उन्हें जिस तरह हमें आलिम से कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें रब से कोई फर्क, किन को? अरबों को। अरबों के जहन लफ्ज रब के इस्तेमाल से मानूस है कि गैर खुदा के लिए इस्तेमाल होता है, कुरान में इस्तेमाल हुआ है। और ये बेईमानी करने वाले उन्हीं आयतों को पढ़ के सुनाते हैं, लेकिन जहां पे दूसरी आयतें हैं वो पी जाते हैं। मिसाल के तौर पे हजरत यूसुफ ने कहा कि अपने रब के पास मेरा जिक्र करना। अरब के लिए एक अरबी कुरान जिसकी अरबी जुबान है, उसका जहन मालूस है लफ्ज रब के इस्तेमाल से, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके जहन में नहीं आता कि ये रब कोई अल्लाह बनाया जा रहा है उसको। तो ये वाली आयत मिंबर से पढ़ दी जाएगी। उसी आयत से चंद आयत पहले हजरत यूसुफ उन्हीं से कह रहे हैं, उन्हीं से बात कर क्या कह रहे हैं कि ए मेरे कैद के दोनों साथियों, अरबाबुन मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, क्या कई मुतफर्रिक रब अच्छे हैं या एक अल्लाह जो सब पे गालिब है? ये वाली आयत नहीं करेंगे, क्योंकि वो जो उधर से नारे की गैस भरी है वो निकल जाएगी, वो पब्लिक जो है ना वो करेगी नहीं। अब क्या मसलन कहेंगे आकर कि अरबी के एतबार से इल्मी एतबार से मौला अली को रब कहा जा सकता है, लेकिन इनको फिर यह भी तो बताओ कि इस रब से मुराद हरगिज अल्लाह की बराबरी नहीं है। ये नहीं बताते, क्यों? इसलिए कि नारा नहीं लगेगा, और यहां सारा दारो मदार नारे पे चलता है। नारा लगवाने के लिए तो बातें करते हैं, तो आगे से ऐसी बातें कर दे, लेकिन इससे कोई ये ना समझे कि कोई किसी मामले में अल्लाह के बराबर है। ये जब कहेंगे नारा लगेगा, कतअन नहीं लगेगा। तो लिहाजा आधी बात करो, नारा लगवाओ, बाकी आधी पी जाओ, ताकि चाहे कौम का बेड़ा गर्क हो जाए। जिनके जहनों में रब का तसव्वुर बचपन से अल्लाह बिठाया गया, जिनको रब से अल्लाह जहन में आता है, करो बेड़ा गर्क हो। तो ये इस्तेमालात का फर्क है जुबानों के। जैसे हमारे, मैंने अर्ज कर दिया, दोबारा रिपीट कर दूं, उर्दू बोलने वाला किसी को आलिम कहे तो कोई जहन में नहीं आता कि अल्लाह की बात हो रही है। इसी तरह आप सब जमात के इंतजार में बैठे हो और कोई कहे इमाम साहब तशरीफ ले आए हैं, आप समझेंगे इमाम ज़माना आ गए हैं, ना मौलाना आ गए, उनको इमाम। इस इस्तेमाल से आपका जहन मानूस है, लेकिन रब के लफ्ज का ये मामला नहीं है जी रब तशरीफ ले आए हैं, रब ये कर रहे हैं। रब से उर्दू बोलने वाला, ये जो बेचारी सिंध में, पंजाब में, बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में बहुत हाई फाई कुरान हदीस पढ़े हुए लोग बैठे हैं, बेचारों को पता ही नहीं है। इनको आप ये रब कह के नारे लगवा के इनका बेड़ा गर्क कर रहे हो, अपना भी बेड़ा गर्क हो।
اگر تمہاری ہیرا پھیری والی بات سے، آدھی بات سے اگر کوئی شرک کی طرف چلا جاتا ہے اور مولا علی کو وہ اللہ کے کسی معاملے میں برابر سمجھنا شروع کر دیتا ہے، تمہیں لٹکائے گا اللہ، تمہیں لٹکائے گا، کیوں؟ تم نے بات کلیئر نہیں کی، پوری نہیں کی۔ ساری آیتیں بتاؤ قرآن کی، وہ آیت بھی بتاؤ جس میں اللہ کہتا ہے ہمارے کسی نبی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ تم سے کہے کسی فرشتے کو یا کسی نبی کو اپنا رب بناؤ۔ کیا وہ تمہیں ایمان لانے کے بعد دوبارہ کفر کا حکم دے گا؟ یہ بھی پڑھ کے سناؤ نا، پھر دیکھو نعرے لگتے ہیں کہ نہیں لگتے۔ یہ بھی پڑھ کے سناؤ، یہ بھی پڑھ کے سناؤ، قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء، اے رسول کہہ دیجئے کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو رب بناؤں جبکہ وہ ہر چیز کا رب ہے؟ یہ کیوں نہیں پڑھ کے سناتے؟ ایک سائٹ پر کیوں خیانت کرتے؟ یہ بھی سناؤ نا، تب پتہ چلے کتنے نعرے لگتے۔ توحید اسلام کی بنیاد ہے، جس کی توحید میں گڑبڑ ہے وہ اسلام کی باؤنڈری پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے۔ نہ رسالت بعد میں، ولایت بعد میں، توحید سب سے پہلے ہے۔ لا الہ الا اللہ سے اسلام سٹارٹ ہوتا ہے، جس کی لا الہ الا اللہ ٹھیک نہیں ہے سب کچھ خراب ہے اس کا۔ آخری چیز، لاسٹ چیز جس پر اتحاد کی دعوت دی گئی ہے قرآن میں، اس آیت میں بھی یہی ہے کہ آ جاؤ اے اہل کتاب، اس ایک بات پہ اکٹھے ہو جائیں جو ہمارے تمہارے درمیان مشترک ہے، عادلانہ بھی ہے، منصفانہ بھی ہے اور مشترک بھی ہے۔ اور وہ کیا کہا وہاں پر؟ اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کو معبود نہ بنائیں۔ آپ دیکھیں شیطان وار کہاں پہ کرتا ہے؟ ممبر پہ چڑھ کے ایک بندہ کہتا ہے مولا ممبر کوفہ پہ فرما رہے تھے میں عابد بھی ہوں معبود بھی ہوں۔ یہ بے شرم اصل میں شیطان کا چیلا کیا کر رہا ہے؟ شیعہ قوم کی توحید کی جڑ کاٹنا چاہ رہے ہیں اپنی خباثت کی وجہ سے، کہ مولا فرما رہے ہیں میں عابد بھی ہوں معبود بھی ہوں۔ قرآن میں کیا ہے کہ آخری بات جس پر کسی کے ساتھ کوئی اشتراک کیا جا سکتا ہے وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ، کہ اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت نہ کریں، ولا نشرک بہ شیئا، اور کسی چیز کو اللہ کے ساتھ شریک نہ بنائیں، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور ہم میں سے ایک دوسرے کو ہم اللہ کے علاوہ کوئی کسی کو رب نہ بنائے۔ یہ خدا نے کہا اگر یہ نہیں ہے پھر کچھ بھی نہیں ہے اتحاد، پھر کوئی اس بیس پر اللہ نے اہل کتاب کو دعوت دی ہے قرآن میں، آیت مبالہ کی 2 آیتیں چھوڑ کر یہ کہا ہوا۔ تو وہ لوگ کہ جو مکتب اہل بیت میں توحید کو مخدوش کرنے کے لیے اور اس قسم کی باتیں کر کے عوام کے ذہنوں کو خراب کرتے ہیں تاکہ پھر دوسرے مخالفین مکتب اہل بیت کے ماننے والوں پر شرک کی تہمت لگائیں، سب سے بڑے یہ مجرم ہیں۔ اتنے زور و شور سے توحید تو کبھی تم بیان نہیں کرتے، زبانوں میں کیڑے پڑے ہوئے ہیں۔ توحید اللہ کی تو تعریف نہیں کرتے تم، اللہ کے تو نہیں بیان کرتے، کیا مسئلہ ہے؟ اس کا نتیجہ وہی ہے کہ جو پھر نظر آتا ہے، اور مخالف تہمت لگاتے ہیں کہ قوم جو ہے وہ یہ لوگ جو ہیں یہ مشرک شرک میں مبتلا ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں۔ آپ کو پرابلم کیا ہے جب قرآن کہہ رہا ہے اے رسول کہہ دیجئے کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو رب بناؤں؟ تم بھی جرات نہ کرو، اللہ جو چاہ رہا ہے وہی کرو۔ اور یا پھر اگر یہ بات کرنی ہے تو پھر پوری عربی زبان کی تفصیل بتاؤ کہ عرب رب استعمال کرتے ہیں، لیکن کسی کو رب جب وہ کہیں غیر اللہ کو تو کبھی بھی ان کے ذہن میں یہ نہیں آتا کہ کوئی اللہ والی بات یہاں پر آ گئی۔ یہ پورا بتاؤ، لیکن جب یہ پورا بتاؤ گے تو نعرہ کیسے لگے گا؟ ٹھیک ہے، وہ نعرہ نہیں لگے گا اور تمہارے جو ریٹ ہیں وہ اوپر نہیں جائیں گے، پھر بیڑا غرق ہو جائے گا۔ سارا پرابلم یہ ہے۔